अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया मेरे चैनल पर आने के लिए। मैं राना लुकमान आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, जो दोस्त मुझसे सवाल पूछ रहे हैं, मुख्तलफ़ सिटी से सवाल आ रहे हैं। भाई हमने डॉक्यूमेंट भी सेंड कर दिए हैं, हमारा ईमेल भी आ गया और कुछ लोगों का ईमेल भी नहीं आया, तो वो सवाल कर रहे हैं कि कब तक आएगा, क्यों नहीं आ रहा, वगैरह वगैरह। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इमिग्रेशन का पहले बता दूं कि मसला क्या है और ये इमिग्रेशन ओपन क्यों की गई थी, और इसमें उन लोगों को जवाब मिल जाएगा जो लोग सवाल कर रहे हैं मुझसे कि भाई कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अभी जिन लोगों ने ऑप्शन इस्तेमाल की थी कि हम कॉन्ट्रैक्ट जो है आगे चलकर करेंगे वो लोग बहुत सारे परेशान हैं कि भाई अब हमें मशवरा जो है वो मुफीद सा मिले कि हम कॉन्ट्रैक्ट अभी से कर लें, क्या इससे हमारा प्रोसीजर आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। तो इससे मैं आप लोगों को इशारतन कुछ बातें बताने वाला हूँ, गौर से सुनिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले मैं शुरू कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ सके कि ये इमिग्रेशन का मतलब क्या था और इसके ऊपर हमने कैसे काम करना है। अब आप लोग शुरू में अगर आप आते हैं कि ये इमिग्रेशन किस वजह से ओपन की गई थी। ये इमिग्रेशन जब ये वबा फैली थी, बीमारी फैली थी, बहुत सारे ऐसे गैर मुल्की थे जो अपने वतन चले गए और वहाँ से फ़्लाइटें बंद हो गई और वापस नहीं आ सके, और उनको सीज़नल वीज़े के ऊपर बुलाया जाता था। अब वो अपने वतन चले गए। सीज़नल वीज़ा जो है ओपन करना इसलिए ज़रूरी था ताकि एग्रीकल्चर का जो काम है वो रुके ना, क्योंकि बहुत सारा मुतासर ये काम हुआ था। अब इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कहा था कि अगर हम सीज़नल वीज़े ओपन करते हैं तो एग्रीकल्चर का काम ठीक हो जाएगा, लेकिन दूसरे जो काम हैं वो भी मुतासर होंगे। ये बुदनते वाला या फिर ये डोमेस्टिक का आप लगा लें कि ये भी काम ज़रूरी है। तो इसलिए इन्होंने एक एमिग्रेशन का नाम दिया, और इस एमिग्रेशन को ओपन करने का मकसद जो हुकूमत के बकौल जो हुकूमत कहती थी, मकसद ये था कि एग्रीकल्चर का और इन शोबों के अंदर, डोमेस्टिक के अंदर जो वर्कर की कमी है, जिससे बहुत सारे परेशानी हो रही है, जो वरदूरा है इनका वो कम हो गया, यानी कि सब्ज़ी वगैरह, फ्रूट वगैरह बहुत कम मार्केट में आना शुरू हुआ है, जिससे महंगाई हुई है और इसको पूरा करने के लिए वर्कर की ज़रूरत है। अब इमिग्रेशन ओपन की गई एग्रीकल्चर के लिए, लेकिन साथ में बुदनते और ये जो डोमेस्टिक है इसको भी शामिल करना इनके लिए ज़रूरी हो गया। अपोजिशन पार्टी ने दबाव दिया, या फिर दूसरी जो जुलूस वगैरह निकले कि भाई यहाँ पर भी कमी है तो ओपन करें, तो सब के लिए ओपन करें। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इन्हीं शोबों के अंदर हमेशा इमिग्रेशन क्यों ओपन होती है। आप लोगों को पता होगा कि जो लोग काम करते हैं एग्रीकल्चर का या फिर डोमेस्टिक का, तो उनको पता होगा कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बिना कॉन्ट्रैक्ट के काम करवा लिया जाता है। यानी कि जो अनलीगल बंदे हैं वो काम कर रहे होते हैं और उनका कोई फ़ायदा हुकूमत को नहीं होता, पैसे वो कमा रहे होते हैं लेकिन टैक्स नहीं पे करते। तो इसलिए इन्हीं शोबों के अंदर इसलिए खोली जाती है क्योंकि ज़्यादातर दो नंबरी इन्हीं शोबों के अंदर होती है, या फिर आई की माता का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जाता है। आई की माता का कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, यानी कि अगर बंदा 4 घंटे काम कर रहा है या 8 घंटे काम कर रहा है, लेकिन हुकूमत को शो कर देते हैं जी मेरे पास ये 1 घंटा काम के लिए आया, वो भी इसलिए कि कभी कंट्रोल हो जाए घर के अंदर आके कि भई आपका वर्कर कहाँ है, या फिर एग्रीकल्चर के अंदर जाकर कोई पुलिस चेक करती है कि भई आपका वर्कर कहाँ है, तो वो बता देते हैं जी आज नहीं आया। या अगर जब 8 घंटे से ऊपर 4 घंटे से ऊपर आप करवा लेते हैं काम, और जब वो पुलिस आती है वो कह देते हैं कि भई अजी आज हमने इसको बुलाया है, पूरा हफ्ता पहले हमने काम ही नहीं करवाया इससे। ठीक है, तो मेन बात ये है कि 8 घंटे काम और 7 दिन काम कर लेते थे, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर लिखा जाता था कि जी पिछला हफ्ता हमने इसको 2 दिन बुलाया है, इसको 4 घंटे के लिए बुलाया है, इस तरह से काम चला लेते थे। लेकिन इसको इमिग्रेशन का नाम देने की वजह से कि भाई ये लोग हैं, ये जो लोग गैर कानूनी काम कर रहे हैं या फिर जो फारग बैठे हुए हैं इटली के अंदर हैं, मौजूद हैं, वो गैर कानूनी काम करते हैं लेकिन टैक्स पे नहीं करते, तो ये इमिग्रेशन खोल दी जाए
تاکہ یہ ورکر کی کمی بھی پوری ہو جائے اور ہمیں جو ورکر چاہیے وہ بھی مل جائے، اور ساتھ میں کانٹریکٹ ہوگا ان کا تو یہ ٹیکس بھی پے کریں گے۔ اب یہ تو تھی حکومت کی باتیں، دراصل اصل میں حقیقت یہ تھی کہ ان کو ٹیکس حاصل کرنا تھا، کیونکہ اس وبا سے بہت سارے کام متاثر ہوئے۔ بعد میں جو لوگ کاسے پر بیٹھ گئے، جو لوگوں کے کام چھوٹ گئے وہ گھروں پر بیٹھ گئے، انہوں نے ناسپی اپلائی کر دی، اب لینے کے حکومت کو دینے پڑ گئے، یعنی کہ جو لوگ فارغ ہوئے تھے ان کو دینے پڑ گئے۔ اب ان کو ٹیکس کو جمع کرنا ہے، اور جمع کرنا ہے تو ہی ملک جو ہے وہ بہت سارا متاثر ہونے کی وجہ سے آگے بڑھ نہیں رہا تھا۔ تو یہ ٹیکس ادا جو ہمیں کر رہے ہیں، جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ آپ لوگوں سے لے کر ہی وہاں پر کریں گے۔ تو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ بھئی کانٹریکٹ کرنا کیوں لازمی ہے۔ اسی بات کے اندر آپ سمجھ جائیے گا، ٹیکس کے لیے ہی امیگریشن اوپن ہوئی ہے۔ کانٹریکٹ نہیں ہوگا، ٹیکس نہیں ادا ہوگا، ٹیکس ادا نہیں ہوگا تو یہ لوگ آپ کی فائل کو آگے کیسے کریں گے۔ لیکن یہاں پر مسئلہ یہ پیش آ رہا ہے کہ بھئی مثال کے طور پر میں نے ایک دن میں 10 نمائندے کیے ہیں، یعنی کہ فار ایگزامپل کہ میں سی جی ایل کے پاس بیٹھا ہوا ہوں، میں نے ایک دن میں 10 نمائندے کیے ہیں، وہ 1:01 میں ایک بندے کا نمائندہ ہو گیا، 1:10 میں دوسرے بندے کا نمائندہ ہو گیا، 1:20 میں تیسرے بندے کا نمائندہ ہو گیا۔ تو کیا یہ لوگ ایک دن ہی فارغ ہو گئے؟ دیکھیں، اب باری کا انتظار ہم نے کرنا ہے، کیونکہ جب پرفاتورا میں یہ نہیں ہے کہ ایک ہی بندہ سب امیگریشن کو ہینڈل کر رہا ہے۔ امیگریشن کو پرفاتورا کے اندر کوئی 10 کاسے بنے ہوئے ہیں، جہاں پر مختلف آدمی، لڑکیاں یا لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ لوگوں کو کمپیوٹر کے ذریعے سرچ کر رہے ہیں، اور باری سے آپ کا جو ہے وہ سارا ڈیٹا دیکھا جا رہا ہے۔ جیسے جیسے جس بندے کا آگے آتا جائے گا وہ اس کو اپوائنٹمنٹ دیتے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جناب 8 تاریخ کو جمع کروایا اور ایک بندے کا 7 تاریخ کو جمع کروایا اور اس کا نکل آیا، اگر اپلائی اس نے کیا 7 تاریخ کو اور آپ نے کیا 8 تاریخ کو، اس 7 والے کا آج اپوائنٹمنٹ آ گئی، تو ضروری نہیں ہے کہ کل آپ نے کیا تھا تو کل آپ کی اپوائنٹمنٹ آ جائے گی، ہو سکتا ہے 1 ماہ کے بعد آئے، کیونکہ ایک دن میں ہزاروں لوگوں نے جو ہے وہ نمائندے کیے ہوتے ہیں، اور وہ کمپیوٹر ہی آگے جیسے جیسے نمبر وائز نمائندے ہوتے جاتے ہیں وہ لوگ سرچ کرتے رہتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ان کے ہاتھ میں فائل ہے، یہ اوپر والی نیچے کر دی، نیچے والی اوپر کر دی، یہ کسی کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ جیسے جیسے نمائندے اپلیکیشن جمع ہوتی ہیں، کمپیوٹر یہ دور ہے، یہ ہاتھ والا تو دور رہا ہے نہیں کہ ہاتھ سے سارا کام کرنا ہے، کمپیوٹر نے خود ہی بتا دینا ہے یہ بندے کا نمائندہ اس ٹائم پہ ہوا ہے، یہ فائل پہلے آئے گی اوپر۔ تو اس طرح سے آپ لوگوں نے ویٹ کر لینا ہے جناب۔ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ آپ لوگ ابھی صبر کریں۔ جو لوگ سوال کر رہے ہیں کب آئے گی، تو یہ چیز نہ میں بتا سکتا ہوں، نہ پرفاتورے آپ فون کریں گے وہ آپ کو جواب دیں گے۔ آپ کو میل جلدی آ جائے گی، دعا کرتا ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔